बूढ़े डॉक्टर वेलिश को जब पहली बार वो आवाज सुनाई दी तो वो यही समझा कि ये बादलों की गड़गड़ाहट है। वो सोते में नींद से हड़बड़ाकर उठ चुका था और दोबारा उस आवाज को सुनने की कोशिश में बेड पर तन कर बैठ गया था। और फिर अचानक उसके बदन में सनसनी सी दौड़ गई जब उसने वो आवाज दोबारा सुनी। इस मर्तबा उसे कोई गलतफहमी नहीं हुई थी। किसी ने दाखिली दरवाजे पर 3 मर्तबा जोरदार दस्तक दी थी। उसके बराबर में सोई हुई उसकी बीवी मायरा की आंख भी खुल गई थी। उसने अपने शौहर का बाजू पकड़ लिया। दस्तक का जवाब मत देना वेलिश, जो कोई भी है शायद पलट जाए। इतने में बाहर बिजली कड़की और कमरा अचानक नीली सफेद रोशनी में नहा गया। ये चमक एक लम्हे की थी और इसी एक लम्हे में डॉक्टर ने अपनी बीवी के चेहरे के तासुरात भांप लिए। उसका चेहरा जर्द, खौफजदा और उम्र रसीदा लग रहा था। जवाब देना होगा माहिरा, हो सकता है कि कोई शदीद बीमार हो, कुछ नहीं कहा जा सकता। बादलों की गड़गड़ाहट फिर सुनाई दी। साथ ही किसी ने एक बार फिर 3 मर्तबा जोरदार दस्तक दी। डॉक्टर वेलिश उकताए हुए अंदाज में बेड से नीचे उतर आया, पांव में स्लीपर्स पहने और गाउन उठा लिया। उसकी कमर में दर्द हो रहा था। वो सोचने लगा कि उसने कंट्री डॉक्टर के बजाय वकील या प्लम्बर बनने को क्यों नहीं तरजीह दी। वो गाउन पहनकर लड़खड़ाते कदमों से वेटिंग रूम से होता हुआ दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ने लगा। इतने में दरवाजे पर एक बार फिर 3 मर्तबा जोर से दस्तक हुई। ऑल राइट, मैं आ रहा हूं। अपने मुंह और घोड़ों की लगामें थाम कर रखो। उसने छोटे वॉल लैंप का स्विच ऑन करते हुए बुलंद आवाज में जवाब दिया और दरवाजा खोल दिया। बाहर जोरदार बारिश हो रही थी। हवा के जोरदार सर्द झकड़ों और बारिश के थपेड़ों ने बूढ़े डॉक्टर के चेहरे और बदन पर कपकपी सी तारी कर दी। वो आंखें फाड़े उन 2 आदमियों को देखने लगा जो दरवाजे की दहलीज पर खड़े थे। डॉक्टर वेलिश, उनमें से दराज कामत ने कहा, जिसकी आंखें बेभरोसा सी लग रही थी। मैं ही हूं, डॉक्टर ने दरवाजे को कदरे वाह करते हुए कहा। हम तुम्हारे लिए छोटा सा काम लाए हैं डॉक्टर। तुम्हें छोटी सी सर्जरी करनी होगी। उसी दराज कामत ने कहा। सॉरी, मैं सर्जन नहीं हूं। टूटी हुई हड्डियां, पेट का दर्द और बच्चों के अमराज, ये मेरा खासा है। तुम लोगों को सर्जरी के लिए डॉक्टर बेंजामिन के पास टाउन में जाना पड़ेगा। वो सर्जन है। डॉक्टर वेलिश ने अपने खाकिस्तरी बालों पर उंगलियां फेरते हुए कहा और दरवाजा बंद करना चाहा। अब तुम ही सर्जन हो डॉक्टर। तब डॉक्टर वेलिश की निगाह दराज कामत के हाथ में दबे हुए .38 के रिवॉल्वर पर पड़ी, जिसकी चमकदार नीली नाल डॉक्टर वेलिश के पेट से सिर्फ चंद इंच के फासले पर थी और उसके दस्ते पर दराज कामत की गिरफ्त मजबूत थी। उन दोनों ने रिवॉल्वर के जोर पर जबरदस्ती दरवाजा खुलवा लिया। एक अच्छे प्यारे डॉक्टर की तरह बर्ताव करो तो तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। अगर स्मार्ट बनने की कोशिश की तो तुम्हें उड़ा कर रख देंगे, ओके? डॉक्टर खामोश रहा। फिर वो दराज कामत अपने पस्ताकद साथी से मुखातिब हुआ। फिलिक्स, जाओ मरीज को ले आओ। उसका साथी फिलिक्स बाहर खड़ी कार की जानिब चला गया। डॉक्टर वेलिश हॉलवे की मध्यम रोशनी में पीछे आ गया और दराज कामत का जायजा लेने लगा, जिसकी निगाहें एक लम्हे के लिए भी अपने हाथ में तने हुए .38 के रिवॉल्वर से नहीं हटी थी। और वो डॉक्टर की जानिब से कतन गाफिल नहीं था। वो प्लम्बर क्यों नहीं बना, डॉक्टर सोचने लगा। प्लम्बरों को रात के 3 बजे कभी पेट में रिवॉल्वर की नाल खबोकर जगाया नहीं जाता होगा। उन्हें तो
پائپوں کے علاوہ کسی اور شے کی فکر ہی لاحق نہیں ہوتی۔ پھر ڈاکٹر ویلش نے راہداری میں آتے ہوئے فیلکس اور مریض کی جانب گھوم کر دیکھا۔ فیلکس اپنی سانسیں درست کرنے کے لیے چند ساعت کے لیے وہاں رک گیا تھا۔ پھر اس نے اپنے دونوں بازو مریض کے سینے کے گرد لپیٹ لیے اور لمبی لمبی سانسیں لینے لگا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ وہ بمشکل تمام اس مریض کو جو بظاہر بے ہوش لگ رہا تھا گھسیٹتا ہوا ہال وے میں لے آیا۔ اس کے پیچھے فرش پر بچھے ہوئے پھولدار قالین پر بارش کے پانی اور خون کے قطروں کی لکیر بنتی چلی آ رہی تھی۔ دراز قامت نے ایک جھٹکے سے دروازہ بند کر دیا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں دبا ہوا ریوالور بدستور تھاما ہوا تھا اور اس کی نال ڈاکٹر کی جانب اٹھی ہوئی تھی۔ اوکے ڈاکٹر، ہمیں سرجری میں لے کے چلو اور کسی قسم کی چال بازی مت کرنا۔ تم لوگ سزا سے نہیں بچ سکو گے۔ تلقین کی ضرورت نہیں ڈاکٹر، آگے بڑھو۔ ڈاکٹر نے قدرے تذبذب کیا اور پھر یہ دیکھتے ہوئے کہ اس کے پاس ان کے حکم کی تعمیل کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں تو وہ سفید پینل والے دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے دروازہ کھولا تو وہ ایک کمرے میں داخل ہو گئے جو گھپ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا اور اس میں ایتھر کی تیز بو رچی بسی تھی۔ اور تبھی ڈاکٹر کے ذہن میں ایک آئیڈیا ابھرا۔ کمان ڈاکٹر، لائٹ تو جلا لو، مجھے سوئچ تو تلاش کرنے دو، تم سے ذرا سا صبر بھی نہیں ہو سکتا، ڈاکٹر نے جواب دیا۔ پھر وہ کمرے کے دوسرے سرے پر دیوار گیر الماری نما خانوں کی طرف بڑھنے لگا۔ وہاں ایک خانے میں کنسنٹریٹڈ امونیا کا جگ رکھا ہوا تھا۔ ڈاکٹر نے سوچا کہ لائٹ آن کرنے سے قبل اگر وہ جگ اس کے ہاتھ میں آ جاتا ہے تو وہ امونیا ان کے چہروں پر اچھال کر انہیں وقتی طور پر اندھا کر دے گا اور چند سیکنڈ کے لیے ان کا دم گھٹ جائے گا، اور ڈاکٹر کو بھی صرف چند سیکنڈ کی مہلت ہی درکار تھی۔ تب وہ ان پر دیگر چیزیں پھینکنا شروع کر دے گا، کرسی، میز، جگ، بوتلیں وغیرہ۔ پھر کسی نہ کسی طرح ان کے ریوالور پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا اور انہیں بتا دے گا کہ بوڑھا، موٹا اور رحم دل ہونے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ اپنے بچاؤ کے لیے کسی کو گزن نہیں پہنچا سکتا۔ پھر وہ تقریباً دبے پاؤں آہستگی سے چلتا ہوا کیبنٹ تک جا پہنچا۔ اس نے اندھیرے میں ہاتھ بڑھا کر جگ کو ٹٹولا اور اس کے دستے کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ پھر اس کے ڈھکن کو گھما کر کھولنے لگا۔ اچانک کمرے کا سکوت ایک گھٹی گھٹی چیخ نے توڑ دیا۔ وہ تیزی سے گھوم گیا۔ اسے دروازے پر مائرا کا ہیولا دکھائی دیا۔ اوکے لیڈی، جہاں ہو وہیں کھڑی رہو، دراز قامت نے کہا، اور پھر ڈاکٹر سے مخاطب ہوا۔ کمان ڈاکٹر، لائٹ آن کرو۔ اب بہادری دکھانے کا کوئی فائدہ نہیں، ڈاکٹر نے سوچا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ لوگ مائرا کو کسی قسم کا نقصان پہنچائیں۔ اب اسے وہی کرنا چاہیے جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اس طرح ہو سکتا ہے کہ ان دونوں میاں بیوی کی زندگیاں بچ جائیں۔ وہ دل ہی دل میں مائرا کو کوسنے لگا کہ وہ خامخواہ اس منظر میں آن کودی اور بنا بنایا کھیل بگاڑ دیا۔ پھر ڈاکٹر نے لائٹ کا بٹن دبا دیا۔ آل رائٹ لیڈی، ادھر ڈاکٹر کے پاس چلی جاؤ، دراز قامت نے اپنا ریوالور لہراتے ہوئے کہا۔ تب مائرا کی نگاہ دراز قامت کے ہاتھ میں دبے ہوئے ریوالور پر پڑی تو اس نے خوف زدہ نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا۔ کمان، جلدی کرو، بہتر ہوگا جیسا یہ کہہ رہے ہیں وہی کرو مائرا۔ مائرا چھوٹے تیز قدموں سے چلتی ہوئی اپنے شوہر کے پاس چلی گئی۔ ڈاکٹر نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے دلاسا دیا۔ فیلکس اور اس کا ساتھی اپنے دوست کو جو بدستور بے ہوشی کے عالم میں تھا گھسیٹتے ہوئے کمرے کے وسط میں موجود ٹیبل کے پاس لے آئے اور اسے اٹھا کر ٹیبل پر لٹا دیا۔ کمان ڈاکٹر، آپریٹ کرو۔ ڈاکٹر ویلش نے ایک نگاہ اپنی بیوی پر ڈالی۔ مائرا کی آنکھوں میں آنسو دکھائی دے رہے تھے، ساتھ ہی اس کے ہونٹ بھی کپ کپا رہے تھے۔ ڈاکٹر نے اپنی بیوی کو تسلی دیتے ہوئے اس کی کمر تک تپائی اور قدرے ہچکچاتے ہوئے ٹیبل کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے ٹیبل پر موجود آدمی کا بصری معائنہ کیا اور پھر
चंद ही सेकंड्स में सूरत-ए-हाल भांप ली। सुनो, लगता है तुमने इसे यहाँ लाने में बहुत देर कर दी है लड़को। तुम्हारा साथी तो मर चुका है। तुम्हें इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए, दराज कामत ने कहा। उसकी स्याह आंखें शोला उगल रही थी। तुम ऑपरेट करो डॉक्टर। ऑपरेट? वो किस लिए? मैं तुम्हें बता चुका हूं कि ये मर चुका है। जैसा मैं कह रहा हूं वही करो डॉक्टर, इसे चीर दो। डॉक्टर ये सुनकर उलझन में पड़ गया। उसने नजरें उठाकर दराज कामत की तरफ देखा तो उसके होंठों पर एक जहरीली मुस्कुराहट रक्सा थी। क्या ये लोग पागल तो नहीं है? डॉक्टर सोचने लगा। फिलिक्स, बेहतर होगा कि तुम डॉक्टर को वजाहत से समझा दो, दराज कामत ने अपने साथी से कहा। इसे बता दो इसे क्या करना है। पस्ता कद फिलिक्स डॉक्टर के करीब आया और अपना रिवॉल्वर इस मुर्दा शख्स की जानिब लहराते हुए बोला, लगता है कि हमारे दोस्त के मेदे में कोई तकलीफ हो रही थी डॉक्टर। इसने कुछ हीरे निगल लिए थे जो इसे निगलने नहीं चाहिए थे। डॉक्टर वेलिश अब भी मामले को समझ नहीं पाया। वो सरहद पर वाक़े दरिया पार करके पड़ोसी मुल्क में जाने का इरादा रखता था, इन तमाम हीरों के साथ जो उसके पेट में मौजूद थे। हमने बस एक गोली इसके पेट में उतार दी और इससे सच उगलवा लिया। अब तुम इसे चीर दो डॉक्टर, और हीरे प्लास्टिक की कोटिंग में हैं, वो तुम्हारी उंगलियों से ओझल नहीं हो सकते। तब डॉक्टर वेलिश पर पूरी बात वाजे हो गई। वो उस दोपहर टाउन गया था तो कॉफी का एक कप पीने के लिए वेफल शॉप पर रुक गया था। वहां उसका सामना शेरिफ से हुआ था जो अपनी पसंदीदा डिश खाने के लिए वहां आया हुआ था। उस वक्त बात डॉक्टर के सर पर से गुजर गई थी, लेकिन अब उसे वो बात याद आ गई थी। शेरिफ ने ज्वेलरी स्टोर में एक बड़ी डकैती की वारदात का जिक्र किया था। उसने कहा था कि 3 अफराद $30 लाख मालियत के हीरे छीन कर ले गए हैं। तो फिर ये तीनों वही डाकू हैं जिन्हें पूरी रियासत में तलाश किया जा रहा है, डॉक्टर ने दिल ही दिल में सोचा। डॉक्टर मेज की तरफ घूम गया और मुर्दा शख्स पर नजरें जमा दी। लगता है इस शख्स ने अय्यारी से काम लेते हुए अपने बकिया 2 साथियों को धोखा देने की कोशिश की थी। उसने हीरों पर किसी किस्म की प्लास्टिक कोटिंग चढ़ा दी थी और उन्हें एक एक करके निगल लिया था। उसका इरादा तने तनहा सरहद पार करके मैक्सिको फरार होने का था, लेकिन बदकिस्मती से उसके साथी ज्यादा होशियार निकले और उन्होंने उसे मार डाला। ओके डॉक्टर, हमारे पास पूरी रात का वक्त नहीं है, इसे चीर डालो, दराज कामत गरजा। फर्ज करो अगर मैं इनकार कर दूं तो, फर्ज करो अगर तुम इनकार करते हो तो। दराज कामत के होंठों पर एक सफाकाना मुस्कुराहट उभर आई और वो जहरखंद हंसी के साथ अपना रिवॉल्वर मायरा की तरफ लहराने लगा। डॉक्टर ने उसका हुक्म मानने में ही आफियत समझी। उसने एक रैक पर से अपना सफेद लेबॉर्टरी कोट उतारा और उसे पहनकर टेबल के पास चला गया। उसने मुर्दा शख्स की कमीज और बनियान काट कर उसके बदन से अलग कर दी। फिर उसकी पतलून नीचे सरका कर उसके जिस्म को एक चादर से ढांप दिया। वो दोनों डाकू पीछे सिरक कर दीवार के पास जा खड़े हुए। डॉक्टर समझ गया कि उन्हें चीर पहाड़ देखने से कोई दिलचस्पी नहीं है। डॉक्टर ने अपने हाथों में रबड़ के दस्ताने चढ़ा लिए, फिर सिंक के पास लगे हुए एक कैबिनेट के पास चला गया और उन औजारों को निकालने लगा जिनकी जरूरत उसे पेश आ सकती थी। लाश के पास पलटकर उसने कदरे तवक्कुफ किया। स्टेनलेस स्टील का चमकदार तेज धार निश्तर उसके हाथ में था। उसने एक बार फिर नजरें घुमाकर उन डाकुओं की तरफ देखा जो दीवार के पास साए में खड़े हुए थे। डॉक्टर को अपनी तरफ मुतवज्जो पाकर दराज कामत चीख पड़ा, चीर डालो डॉक्टर। तब डॉक्टर वेलिश ने अपना काम शुरू कर दिया। लिनन कैबिनेट के बराबर में लगी हुई घड़ी की सुइयां धीरे धीरे हरकत कर रही थीं। 5, 10, 15 मिनट। और फिर डॉक्टर वेलिश ने नजरें उठाकर देखा। उसके चेहरे पर एक इत्मीनान था जो अपना पेशावराना फर्ज तनदेही से सरंजाम देने पर किसी भी डॉक्टर को मिल सकता है।
وہ مردہ شخص کا پیٹ چاک کر چکا تھا اور اسے وہ مل گیا تھا جس کی اسے تلاش تھی۔ ڈاکٹر، میری انگلیوں میں کھجلی ہو رہی ہے، ان قیمتی پتھروں کو نکالنا شروع کر دو اور جلدی کرو۔ ڈاکٹر نے چمٹیوں اور مونچے کی مدد سے گیلے پتھروں کو باری باری نکالنا شروع کر دیا، پھر احتیاط کے ساتھ ان پتھروں کو ایک بڑے سے گاج کے ٹکڑے پر رکھنے لگا۔ اسے آخری پتھر چننے میں 10 منٹ لگ گئے۔ گاج پر موجود ان پتھروں کی تعداد 15 سے 20 کے درمیان تھی۔ ڈاکٹر نے اپنی نگاہیں ان پتھروں پر جماتے ہوئے کہا، تمام کے تمام بس یہی ہیں۔ آل رائٹ ڈاکٹر، اب تم ان پر سے پلاسٹک کی کوٹنگ علیحدہ کر دو، دراز قامت نے کہا۔ ڈاکٹر ایک طویل لمحے تک خاموش کھڑا رہا۔ کام شروع کرو ڈاکٹر۔ اس پلاسٹک کوٹنگ کو اتارنے کے لیے تمہیں ایک گلا دینے والے محلول کی ضرورت ہے، میں اس کا نام لکھ دیتا ہوں، اس سے کوٹنگ اتر جائے گی۔ ڈاکٹر نے یہ کہہ کر قدرے توقف کیا، لیکن وہ محلول اس وقت میرے پاس نہیں ہے، اس نے بتایا۔ تب ان دونوں کی نظریں ایک دوسرے سے ٹکرائیں۔ ڈاکٹر نے دراز قامت کے تیور بھانپتے ہوئے بات آگے بڑھائی، وہ محلول تمہیں کسی بھی پرچون سٹور سے مل جائے گا۔ پھر کیا کرنا ہوگا؟ ان پتھروں کو محلول والے پین میں ڈال دینا اور اس محلول کو 5 منٹ تک ابلنے دینا۔ اس طرح پلاسٹک کوٹنگ علیحدہ ہو جائے گی اور ہیروں کو بھی کوئی گزن نہیں پہنچے گی۔ وہ دونوں افراد ٹیبل پر پڑے اپنے ساتھی کی لاش سے نظریں چرا رہے تھے۔ دراز قامت کے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ اس نے گال کو دبوچ کر ایک بڑا سا بنڈل بنا لیا اور اسے اپنی کوٹ کی جیب میں رکھ لیا۔ پھر بوڑھے ڈاکٹر کی جانب پلٹا، تم نے نہایت عمدہ کام کیا ہے ڈاکٹر، اور تم پر یہ واضح کرنے کے لیے کہ ہم تمہارے کام کی کتنی ستائش کرتے ہیں، یہ لو۔ ساتھ ہی اس نے اپنے ریوالور کے دستے سے اچانک ڈاکٹر کے منہ پر ایک ضرب لگا دی۔ ڈاکٹر چاروں خانے چت فرش پر گر پڑا۔ مائرہ کے حلق سے ایک چیخ بلند ہوئی اور وہ اپنے شوہر کی جانب دوڑ پڑی۔ اوکے ڈاکٹر، دراز قامت نے اپنے کوٹ کی ابھری ہوئی جیب کو تپتپاتے ہوئے ایک کہکا لگایا، ونڈرفل سرجن۔ اور پھر وہ دونوں ڈاکو کہے لگاتے ہوئے کمرے سے نکل گئے۔ ڈاکٹر ویلش اس وقت تک کچھ نہ بولا جب تک اس کے کانوں میں ان ڈاکوؤں کی کار کے سٹارٹ ہونے اور کنٹری لین کی پتھریلی سڑک پر دوڑنے کی آواز بتدریج معدوم نہیں ہو گئی۔ پھر اس نے سر اٹھا کر اپنی بیوی مائرہ کی طرف دیکھا۔ مائرہ پریشان نظروں سے خون کی اس بوند کو دیکھ رہی تھی جو ڈاکٹر کے زخمی ہونٹوں سے بہتی ہوئی دھیرے دھیرے اس کی ٹھوڑی تک آ چکی تھی۔ اس کے باوجود ڈاکٹر کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ تھی۔ پھر یہ مسکراہٹ ایک کہے میں بدل گئی۔ جانتی ہو مائرہ، میں ان ڈاکوؤں کے چہرے کے تاثرات اس وقت دیکھنے کا متمنی ہوں جب وہ ان پتھروں کو ہیرے سمجھ کر غیر قانونی طور پر فروخت کرنے کی کوشش کریں گے۔ جاؤ شیرف کو فون کر دو کہ وہ یہاں آ جائے۔ تمہارا کیا مطلب ہے؟ مائرہ نے تیزی سے پلکیں چپکاتے ہوئے کہا۔ ٹیبل پر پڑی اس لاش کے پتے میں اتنی تعداد میں پتھریاں موجود تھیں کہ کسی بھی دریائی کشتی کو لنگر انداز کرنے کے لیے کافی ہو سکتی تھیں۔ میں نے اصلی ہیروں کی جگہ اس لاش کے اندر سے پتے کی پتھریاں نکال کر گاج پر اکٹھی کر دی تھیں۔ مجھے ایسی نظروں سے مت گھورو۔ شیرف کو فون کرو اور اسے بتاؤ کہ ڈاکوؤں کے لوٹے ہوئے تمام کے تمام ہیرے میرے پاس موجود ہیں، اور پھر چھوٹا خستہ کیک بھی بناؤ۔ شیرف خستہ کیک کا دیوانہ ہے۔